रबीउ सानी ये इस्लामी साल का चौथा महीना है। जैसे ही रबीउ सानी का महीना शुरू होता है, तमाम आशिकान रसूल अपने मकानों पर गौसे आज़म का जिक्र कराते हैं, औलिया अल्लाह का जिक्र कराते हैं, महफिलें सजाते हैं। जैसे कि हमारे शराफत भाई ने अपने घर पर, अपने मकान पर महफिल को सजाया है। हालांकि इन्होंने मकान बनाया है, मगर गौसे आज़म की निस्बत से भी इस महफिल मिलाद मुस्तफ़ा को मुनाकिद किया गया है। बिरादरान मिल्लत इस्लाम, यहाँ आप हज़रात ने देखा होगा कि बड़ी बड़ी जगहों पर बड़े बड़े खित्तों में इजलास किए जाते हैं, कॉन्फ्रेंस होती है, जलसे कराए जाते हैं। मेरे भाइयों, कभी आप लोगों ने सोचा इन महफिलों का मकसद क्या होता है? ये महफिलें किस लिए कराई जाती हैं? जलसों का मतलब क्या होता है? नाज़रीन किराम, औलिया अल्लाह की महफिलें इसलिए सजाई जाती हैं ताकि लोगों को मालूम हो जाए, ताकि लोगों को पता चल जाए कि जनाब हमारे बुजुर्गान दीन ने किस तरीके से रब तबारक व तआला को राजी किया है। हम भी फिर उसी तरीके से खुदा पाक को राजी करें। बिरादरानी मिल्लत इस्लाम, या यूं कह लिया जाए, महफिल मिलाद मुस्तफ़ा इसलिए सजाई जाती है ताकि इंसान अल्लाह और उसके रसूल के फरमान को सुन ले और अमल करने की कोशिश कर ले। महफिलें इसलिए सजाई जाती हैं ताकि बंदा नेकियां जमा कर ले, नेकियां इकट्ठा कर ले। यूं कह लिया जाए, बात को थोड़ा सा आगे बढ़ा लिया जाए तो ये महफिलें इसलिए सजाई जाती हैं ताकि एक इंसान में इंसानियत आ जाए। एक खतीब आपके यहाँ पर आता है, मुखातब उसका इंसान हुआ करता है। एक शायर की शायरी का मुखातब इंसान हुआ करता है। औलिया कामिलीन इस खाकदानी गीती पर जलवागर हुए। औलिया कामिलीन का भी मुखातब इंसान ही था। नबीयीन और मुरसलीन की जमाअत आती रही, सब के सब अपना मुखातब इंसान को बनाते हुए नजर आते हैं। मेरे भाइयों, मशरिक से लेकर मगरिब तक, जुनूब से लेकर शिमाल तक इंसान तो बहुत हैं। इंसानों की तादाद तो इतनी है आप गिन भी नहीं सकते हैं, सिर्फ अंदाजा ही लगा सकते हैं। मगर मेरे भाइयों, इंसानों की तादाद तो बहुत है। मैं ये समझता हूँ इंसान है और उसके अंदर इंसानियत नहीं है तो फिर ऐसा बंदा, ऐसा इंसान, इंसान के रूप में हैवान है, इंसान के रूप में शैतान है। इंसान कहते किस चीज को है? इंसान नाम है किस चीज का? आइए मैं आप लोगों के सामने एक मिसाल रखता हूं ताकि आप लोगों के बात समझ में आ जाए, और जो बात मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूं वो बात भी आप हज़रात को मालूम हो जाए। जंगल में शेर रहता है। क्या रहता है? शेर रहता है, जिसको राजा कहा जाता है। अगर उसी शेर की कोई मसनवी शक्ल बना ले, मसनवी का माना आता है नकली शक्ल बना ले, नकली शक्ल बनाने के बाद अपने घर ले आए, मुकम्मल शक्ल सूरत शेर जैसी हो, उसकी आंखें भी शेर जैसी हो, उसके कान भी शेर जैसे हो, उसका चेहरा भी शेर जैसा हो, उसकी टांगे भी शेर जैसी हो, यानी सर से लेकर पैर तक मुकम्मल शेर जैसा हो, मगर नकली है। अब अगर कोई बंदा उसको लेकर आएगा तो क्या लोग उससे डर सकते हैं? उससे खौफ खा सकते हैं? आप यही कहेंगे जनाब जब नकली है तो क्यों डरेंगे? असली होता तो डरते भी, ओरिजिनल होता तो खौफ भी खाते। मेरे भाइयों, नकली शेर है, लोग डरते नहीं है, उससे तमाशा करते हुए नजर आते हैं, उससे खेलते हुए नजर आते हैं, उसको छूते भी हैं, उसको पकड़ते भी हैं, उसका कान भी ऐंठ देते हैं। कुछ लोगों का मामला ये भी होता है। एक शेर वो है जो जंगल में रहता है, जो हकीकी माना में राजा है। किसी में मजाल है जो उसका मुकाबला कर सके, किसी में हिम्मत है जो उसके सामने खड़ा हो सके। जनाब, शेर की बात तो अलग रही है। कुछ रोज कबल से, कुछ रोज से तेंदुए का शोर हो रहा है, जंगली जानवरों का शोर हो रहा है, तो लोगों ने जंगलों में जाना छोड़ दिया है। लोग बड़ा डर रहे हैं, बड़ा खौफ कर रहे हैं। अब यहाँ से अंदाजा लगा लें, जब इन छोटे मोटे जानवरों का ये आलम है तो जो इनका राजा है जिसको शेर कहा जाता है, उसका आलम क्या होगा? क्या कोई मुकाबला कर सकता है उसका? जनाब, हरगिज़ कोई मुकाबला नहीं कर सकता है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, इसी तरीके से एक इंसान वो है जिसमें इंसानियत है, इंसान है। अगर उसके अंदर मेरे भाइयों इंसानियत नहीं है तो फिर सारी दुनिया के लोग उसको ठुकराते हुए नजर आते हैं, उसके साथ में तमाशा करते हुए नजर आते हैं, खेलते हुए नजर आते हैं। इसलिए मेरे इस्लामी भाइयों, इंसान कह लेना काफी नहीं है, बल्कि इंसानियत अपनाना भी लाजमी है।
اگر بندے کے اندر انسانیت نہیں ہے تو پھر اس کو جناب ہر کوئی اس کی مذاق بناتا ہوا نظر آئے گا، اس کے ساتھ میں تماشا کرتا ہوا نظر آئے گا۔ برادران ملت اسلامیہ، انسان کہہ لینا کافی نہیں ہے بلکہ انسانیت اپنانا بھی لازمی ہے، اور انسانیت ہی یہ سب سے اہم چیز ہے۔ اگر بندہ اپنوں سے بڑوں کا ادب و احترام نہیں کر رہا ہے تو برادران ملت اسلامیہ پھر ایسا انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ انسان کہتے کس چیز کو ہے میرے بھائیوں؟ انسان نام ہے دو چیزوں سے مرکب ہونے کا، دو چیزوں کا آپس میں ملنے کا، ایک ہے جسم اور ایک ہے روح۔ کیا ہے؟ ایک ہے جسم، ایک ہے روح۔ اب مجھے ایمانداری کے ساتھ بتائیں، اگر انسان کے جسم میں چوٹ لگ جاتی ہے تو اس بندے کا جسم شکایت درد کی کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے؟ یقیناً اگر کسی بندے کے جسم میں چوٹ لگ جاتی ہے تو اس کا جسم درد کی شکایت کرنے لگتا ہے۔ یہاں تک دیکھا گیا ہے اگر بندے کے سر میں درد ہوتا ہے انسان کو احساس ہو جاتا ہے، بندے کی ٹانگوں میں ہڑکن ہوتی ہے انسان کو معلوم ہو جاتا ہے، بندے کے جسم کے اعضاء کے کسی بھی حصے میں اگر درد ہوتا تکلیف ہوتی ہے تو انسان کو احساس ہو جاتا ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، بندہ اپنے جسم کے علاج کے لیے بڑے بڑے حکیموں کے پاس جاتا ہے، طبیبوں کے پاس جاتا ہے۔ اگر خدا نے اس کو دولت سے نوازا ہے، پیسے سے نوازا ہے تو انسان جسم کے علاج کے لیے جناب دہلی تک چلا جاتا ہے۔ اگر خدا نے زیادہ دولت دی ہے تو بندہ پٹنہ تک چلا جاتا ہے، الہ آباد چلا جاتا ہے۔ اگر زیادہ دولت خدا نے اس کو دیے ہیں تو وہ انسان جسم کے علاج کے لیے باہر کی کنٹریوں میں چلا جاتا ہے، باہر کے ملکوں میں جاتا ہے، جانے کے بعد اپنے جسم کا علاج کرواتا ہے، امریکہ چلا جاتا ہے، لندن چلا جاتا ہے، انگلینڈ چلا جاتا ہے۔ انسان کی سوچ کیا ہے؟ انسان کی فکر کیا ہے؟ بندے کی سوچ بس یہ ہے پیسہ کتنا ہی کیوں نہ اٹھ جائے بس میں ٹھیک ہو جاؤں، اگر میرا جسم صحیح سلامت ہے تو میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ اسی طریقے سے اولاد بیمار ہوتی ہے تو جناب ماں باپ دولت خرچ کر دیتے ہیں، اپنا سب کچھ اولاد کو بچانے کے لیے قربان کر دیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے ایسی مثالیں دیکھی بھی ہوں گی، جناب ماں باپ نے اولاد کو بچانے کے لیے بڑا پیسہ خرچ کیا مگر اولاد بچ نہیں پائی ہے۔ کیونکہ میرے بھائیوں، انسان کو دنیا سے جانا ہے۔ بتانا آپ لوگوں کو یہ چاہتا ہوں کہ جناب ہمارے جسم بیمار ہوتا ہے تو ہمیں احساس ہو جاتا ہے، ہمیں پتا چل جاتا ہے جب ہمارے جسم میں چوٹ لگتی ہے۔ مگر مجھے آپ حضرات ایمانداری کے ساتھ بتائیں، اگر اس جسم سے روح نکل جائے تو کیا اس جسم کی کوئی قیمت ہوگی؟ آپ کہیں گے جناب جب جسم سے روح نکل چکی ہے تو جسم کی قیمت کیا ہے؟ جسم بے جان ہو جاتا ہے، جسم کی کوئی قیمت نہیں ہوا کرتی ہے۔ میرے بھائیوں، اسی طریقے سے یاد رکھیں اصل چیز جو ہے وہ روح ہے، روح ہی اصل طاقت ہے۔ میرے بھائیوں، یہ روح اس قدر طاقت بھرے ہے، انسان کے جسم کو حرکت بھی دے رہی ہے، انسان کے جسم کو متحرک بھی کر رہی ہے، لیکن اس روح کی طاقت کا یہ عالم ہے، اس روح کی باریکی کا یہ عالم ہے، یہ روح اس قدر نازک ہے انسان کے جسم سے نکل بھی جاتی ہے بندے کو احساس تک نہیں ہوتا ہے، انسان کے جسم سے ہٹ بھی جاتی ہے انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے۔ تو معلوم کیا ہوا؟ اصل چیز جو ہے وہ روح ہے، بندے کے جسم میں روح ہوتی ہے، انسان کے جسم کی قیمت ہوتی ہے، انسان کے جسم کی ویلیو ہوتی ہے، اور جب روح نکل جاتی ہے تو بندے کا جسم بے جان ہو جایا کرتا ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، آپ حضرات نے دیکھا بھی ہوگا ایک چارپائی پر ایک جنازہ لیٹا ہوا ہے، وہ انسان جو کل تک آپ لوگوں کے ساتھ میں کھاتا بھی تھا، آپ کے ساتھ میں ہر میٹنگ میں شامل بھی ہوا کرتا تھا، آپ کے ساتھ میں ہر پروگرام میں ہر فنکشن میں رہا کرتا تھا، لیکن آج لے جانے والے اس کو قبرستان کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں، ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں 5 جاتے ہیں 4 پھرتے ہیں۔ وہ کہنے والی نے تو یوں کہا تھا کہ دنیا میں رہ کر دنیا بنانے والے خدا کو بھول جانے والوں، یاد رکھو یہ زندگانی 2 دن کی ہے، ہر انسان کو اس دنیا سے جانا ہے۔ دنیا میں دیکھ انسان 2 دن کی زندگی ہے، 2 دن کے بعد تیری دنیا سے رخصتی ہے، اور دنیا کی جستجو میں بھولا ہے کیوں خدا کو، مرنے کے بعد تیری چھوٹی سی کوٹھری ہے، اور گزرے نہ عمر جس کی اسلام کی راہوں پر، میری نظر میں اس کی بیکار زندگی ہے۔